अस्सलाम प्रोग्राम केपी टाइम के साथ मैं हूं समर खटक। नाज़रीन, वो पीडीएम जो हुकूमत को कमज़ोर करने और गिराने के लिए निकली थी ख़ुद कमज़ोर पड़ गई। वो पीडीएम जो हुकूमत को एक्सपोज करने के लिए निकली थी, तमाम जो सियासी जमातें हैं अपोजिशन की, वो एक दूसरे को एक्सपोज कर रही हैं। गुज़िश्ता रोज़ मुस्लिम लीग नून की एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ जिसमें एनपी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नहीं बुलाया गया। उस एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में कोई भी जो जमात है वो इस पर इत्तफाक नहीं कर सकेगी कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसको लॉन्ग मार्च में अपने साथ लेके चलना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शोकाज नोटिस देने की भी तैयारी की जा रही है। इस पे हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि पीडीएम का मुस्तकबिल और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहाँ पे खड़ी है। इसके साथ जो दूसरा मौजू है, बहुत अहम मौजू है, ईसीसी की तरफ से जो इंडिया के साथ महदूद पैमाने पे तिजारत करने का जो फैसला किया गया और फिर बाद में वो 24 घंटे के अंदर ही फैसला वापस भी ले लिया गया है। इस पे भी आज के प्रोग्राम में बहुत डिटेल के साथ बात करेंगे। इस वक्त मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैं अखुंदज़ादा चिटान साहब। अखुंदज़ादा चिटान साहब, आपको केपी टाइम में खुश आमदीद कहती हूँ। मेहरबानी, शुक्रिया। सर, सबसे पहले तो आपसे ये सवाल है कि जो आपकी जुमात है उसने इस्तीफे देने के हक में जो है वो नहीं थी, लेकिन जिस तरह से आप लोगों ने इनकार किया इसका इम्पैक्ट तो बहुत गलत पड़ा है ना अपोजिशन पे, क्या कहेंगे? देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत अच्छा होता अगर हम इख्तिलाफात की जगह जो हमें कामयाबियां मिली थी, जो ज़िमनी इलेक्शन में हमने हुकूमत को एक्सपोज किया, उनको हरा दिया, जो सेनेट में हमने हुकूमत को एक्सपोज किया और उनको हरा दिया, तो हम इन चीजों पे बातें करते, इख्तिलाफात आपस के इख्तिलाफात में बात नहीं करते। और दूसरा ये कि एक ऐसा फोरम जिस पे हमें कामयाबी मिल रही है, हमने जलसे भी किए, हमने जुलूस भी निकाली, जुलूस और जलसों से हमें वो कामयाबियां नहीं मिली जो जहाँ पे हमें पार्लियामान में जो कामयाबियां मिली। तो जहाँ से हमें कामयाबियां हासिल हो रही है, इस फोरम को छोड़ के हम ऐसे फोरम पे क्यों जाए जिसका न हमें पता है और न हमारे दोस्तों को पता है कि इसके बाद क्या होगा। यानी अगर हम ये फोरम छोड़ के, हम ये पार्लिमानी फोरम छोड़ के और इस्तीफा दे के और चले जाएंगे तो ये यकीनी तो नहीं है कि इससे हुकूमत खत्म हो जाएगा। आइन तो इस पे खामोश है। आइन में तो लिखा है कि जब तक 142 मेंबर हुकूमत के पास है तो हुकूमत चल सकता है। आइन तो लिखता है कि 85 मेंबरान अगर हाउस में मौजूद है तो हाउस की कार्रवाई हो सकती है। तो कल अगर ज़िमनी इलेक्शन होगा तो मुझे बताया जाए, अगर हम ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं तो फिर हम इस्तीफा क्यों दे रहे हैं? और अगर हम ज़िमनी इलेक्शन में इस्तीफा नहीं देंगे तो और गैर जमहूरी ताकतें आके अपने लोगों को मुंतखब करके और 2/3 मेजॉरिटी लेके और हमारे 18वीं तरमीम को खत्म करे, जिनमें सूबों को हुकूक मिले हैं, जिनमें NFC अवार्ड हुआ है, जिनमें पार्लियामान को इख्तियारात मिली है, प्रेसिडेंट से 58B का इख्तियार छीना गया है, या जिस तरह के कुछ लोग कह रहे हैं कि इस मुल्क में पार्लिमानी तर्जी हुकूमत नहीं होना चाहिए और इस मुल्क में तो सदारती तर्जी के कोई हुकूमत होना चाहिए। अगर आइन में इस तरह के कोई करे तो इसकी क्या जमानत है कि इस तरह नहीं होगा? तो अच्छा होता कि हमको दीवार से नहीं लगाते, क्योंकि हर एक को पता है हमने बहुत मजबूरी के हालात में ये तस्लीम किया था और हमने पीडीएम के साथ ये माना था कि इस्तीफा हमारा आखिरी ऑप्शन होगा। जब हम हर जगह पे जो प्लान हमने बनाया है कि जलसे हैं, जुलूस है, लॉन्ग मार्च है और पंजाब में अदम एतमाद है, कौमी असम्बली में अदम एतमाद है, जब हर महाज से हम कामयाब हो जाएंगे तो हमारे पास आखिरी हरबा होगा इस्तीफा देना। तो हर जगह पे कामयाबियां मिल रही है, बड़े बड़े जलसे भी हो गई, जुलूस भी बड़े हो गए, ज़िमनी इलेक्शन में भी कामयाबी मिली, सेनेट में भी कामयाबी मिली, तो हम क्यों ना पंजाब में अदम एतमाद लाए? चिटान साहब, आपने कौमी असम्बली में अदम एतमाद लाए? साहब, आपने इस्तीफों की बात की, आपने इस्तीफों की बात की, आप लोगों ने इस्तीफों को नवाज शरीफ की वापसी जो है उससे मुंसलिक किया है। अगर फर्ज करें नवाज शरीफ साहब वापस आ जाते हैं तो क्या आप इस्तीफे देंगे? देखिए जी, मुझे अगर मीटिंग में किसने क्या कहा और क्या नहीं कहा, क्योंकि मैं
इस कमेटी का हिस्सा नहीं हूँ, और जो पीडीएम के लिए हमारा कमेटी है, लेकिन हमने तो ऑफिशियली कभी इस चीज के साथ मशरूत नहीं किया है कि वो मुल्क में आए। हाँ, एक चीज है, वो जो कहते हैं कि जो अपने लिए पसंद करो वो अपने मुसलमान भाई के लिए भी पसंद करो। तो जरदारी साहब ने तो क्लियरली कहा है, उनकी वापसी की बात की है। बिलावल साहब इस मुल्क में है, आसफा बीबी इस मुल्क में है, नवाज शरीफ साहब तो सारे खानदान मुल्क से बाहर है। तो अगर आ जाए तो अच्छा है, हमारे तहरीक को और फायदा होगा, लेकिन हमने मशरूत कोई नहीं किया है। लेकिन अगर वो आना चाहे तो अच्छा है, इनके बच्चे बाहर है, इनका पूरा खानदान, एक मरियम, हमजा और शाबाश को छोड़ के नून लीग की जितना फैमिली है वो सारे के सारे इस अखबार तक मुल्क से बाहर है। तो अगर ये सारे आ जाते हैं तो अच्छा है, हमारी तहरीक को और तक़वियत मिलेगा। लेकिन अगर नहीं आना चाहते तो हमने इसके साथ कोई मशरूत नहीं किया है। हाँ, अगर कोई मीटिंग में बात हुई होगी नवाज शरीफ साहब के स्पीच के रद्द-ए-अमल में, अगर जरदारी साहब ने कुछ कहा है तो वो तो मैं नहीं कह सकता हूँ, हमने नहीं किया है। यही बयान जो जरदारी साहब ने इनका मशरूत किया, जो बात की है, आपको ज़्यादा बेहतर मालूम है इसका। सारे मीडिया ने इसको सुना, सबने सुना, सबको मालूम है कि इसको मुंसलिक किया गया। लेकिन ये बताएं कि आप लोगों ने जो बात, यानी वजह ऐसी क्यों बनाई जिससे दरारें पैदा हों, फासले पैदा हों? क्योंकि हमने देखा इसके बाद पीडीएम में जो पीपल्स पार्टी है उनकी काफ़ी फासले पैदा हो गए हैं। देखिए जी, हमको दीवार से लगाया गया है, हमने तो फैसले पैदा नहीं किए हैं। ये सबको पता था कि पीपल्स पार्टी तब तक इस्तीफा नहीं देंगे जब तक हमें ये यकीन नहीं होगा कि हमारी खाली जगहों पे गैर जमहूरी ताकतें अपने लोगों को लाएंगे और जो हमारा तारीखी तरमीम है उसको कोई खतरा होगा, तो तब तक हम इस्तीफा देने के लिए तैयार नहीं है। ये पूरी पीडीएम को पता था। क्यों मशरूत कर दिया लॉन्ग मार्च को इस्तीफाओं के साथ? इस तरीके से जब सेनेट का इलेक्शन हुआ, गिलानी साहब हार गए सेनेट का चेयरमैन का, तो हमने राब्ता किया पीडीएम के सदर के साथ भी और नवाज शरीफ साहब के साथ भी कि देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी पार्टी है, आपके पास इस पार्लियामान में दो अहम ओहदे हैं। एक आपके पास है अपोजिशन लीडर का ओहदा, एक आपके पास है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का ओहदा। तो आप मेहरबानी करके ये जो ओहदा है अपोजिशन लीडर का, ये आप हमें दे दे ताकि हमारे साथ भी कोई एक ओहदा हो। सही। उन्होंने कहा कि नहीं, अभी हमने कमिटमेंट किया है और हम इस तरह का नहीं करना चाहते, तो हमने उसको कह दिया कि चलो ठीक है, हम खामोश हो गए। फिर ऐसे बंदा सामने लाया जिसको पीपल्स पार्टी का कोई बंदा वोट देने पे, अगर बिलावल साहब मुझे पार्टी से भी निकाले और मेरा भी वोट होगा तो मैं ऐसे बंदे को वोट नहीं दूंगा जिन्होंने बीबी शहीद के शहादत में जो मुल्जिमान थी इसकी जमानतें करवाई है। हमारे इत्तेजाज हसन साहब ने कभी पुराने जमाने में मुहतरमा कुलसुम नवाज साहिब जो बीमार थी लंदन में थी, कोई बयान दिया था, तो न्यून लीग अभी तक इनके पीछे पड़े हैं और इसके साथ दुश्मनी भी है और इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने बयान दिया था कुलसुम नवाज साहिबा के साथ। तो हमसे कैसे ये तवक्को कर सकते हैं कि जिस बंदे ने बीबी शहीद की जो शहादत की जगह थी, इनसे सारी सबूत मिटाई थी और इन लोगों की जमानतें करवाई है, इनके रिहाई की कोशिश किया है, ऐसे बंदे को हम कैसे वोट देते? तो हमने पीडीएम को खराब नहीं किया है, हमको दीवार से लगाया गया है, लेकिन हमारा कोशिश अभी भी जारी है। हम न तो इनके सवालों के जवाब दे रहे हैं, जो इल्जामात लगा रहे हैं इसके जवाब दे रहे हैं। हम अपना सीईसी की मीटिंग के बाद, मुशावरत के बाद इनके पास जाएंगे, हम अपना इंशाअल्लाह ताला इसके पास अपनी सिफारिशात रखेंगे। और जिस तरह के ये लोग जिमनी इलेक्शन पे तैयार नहीं थे, सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेने पे तैयार नहीं थे और हमने अपने सिफारिशात रखी, वो इन लोगों ने समझी भी और इन लोगों ने इस पे अमल भी किया और इसका फायदा भी हुआ। तो इस बार भी इंशाअल्लाह ताला हमें यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला इन लोगों के साथ हम बैठ के बात करेंगे तो वो मान जाएंगे, क्योंकि पीडीएम इस मुल्क की जरूरत है, इस मुल्क के अवाम की जरूरत है। पीडीएम जरूरी है कि ये सिलेक्टेड हुकूमत का खात्मा हो। हमारा खारजी पॉलिसी हुआ है कि कोई नुमाइंदा चिटान साहब पीडीएम का सरबराही पॉलिसी बनाए।
पीडीएम का जो सरबराही इजलास है वो रमज़ान से पहले जो है वो मुतवक्के है कि होगा। आप लोगों की जो जुमात है उसने शामिल होने का इंदिया भी दिया है, तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग और मौलाना फजल रहमान के मंशूर या उनके प्लान जो है उसके मुताबिक चलेंगी? देखिए जी, कोई किसी के प्लान पे नहीं चलता है। हम जो है हर एक अलग पार्टी है, हमारे अपने मंशूर है। हम पहले भी एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन नहीं लड़ रहे थे, हम अब भी लड़ रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में हमने लड़ा था एक दूसरे के खिलाफ, अभी कश्मीर में लड़ेंगे। हम इत्तेफाक राय से जो फैसला हो जाता है, कोई किसी न बड़ा पार्टी छोटे को अपने एजेंडे पे चला सकता है और न छोटा पार्टी बड़े को अपने एजेंडे पे चला सकता है। जो मुतफिक का एजेंडा होगा इस पे सब चलेंगे। और ये भूलना नहीं चाहिए कि पीडीएम हमारी दरख्वास्त पे बना था, पीडीएम हमारे मेजबानी में बना था, लेकिन आप पीडीएम के लिए हम 18वीं तरमीम को तो खत्म नहीं कर सकते है ना। हम गैर जमहूरी ताकतों के लिए जगह खुला तो नहीं छोड़ सकते। अगर पीडीएम की तरफ से कोई इस तरह के मुतालबात आ जाते हैं कि आप गैर जमहूरी ताकतों के लिए मैदान खुला छोड़ दे, पार्लिमानी मैदान, और इसमें एक तरफा उनको पैसा निकालने दे, तो ये तो काबिल कबूल नहीं होगा। ये तो पीडीएम कहें या 1000 पार्टी आके कहें तो ये तो काबिल कबूल नहीं होगा। लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये सारी चीजें का डिसीजन है। अभी जो ये बातें कर रहे हैं तो पीपल्स पार्टी पे हम समझते हैं प्रेशर डालने के लिए बातें कर रहे हैं। हमारी सीसी के मीटिंग से पहले ये वो टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जब सरबराहान बैठ जाएंगे, हमारे सबके मफादात इस मुल्क को बहुत चिटान साहब, ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत की बी टीम बनने जा रही है। हमारे नेता के साथ ताल्लुकात खत्म हुई, हमारी इस्लामी बिरादर ममालिकों के साथ ताल्लुकात खत्म हुई, तो इस हुकूमत का खात्मा बहुत जरूरी है। चिटान साहब, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है, आपसे आखिरी सवाल करूंगी। इत्तेहाद और इत्तेफाक जरूरी है। ये यूसुफ रजा गिलानी साहब ने कहा कि कानून साजी में हुकूमत का साथ देंगे, तो क्या आप लोगों की पॉलिसी जो है वो चेंज हो गई है? जबकि दूसरी तरफ जो ये रिपोर्ट आई है ब्रॉडशीट की, कमीशन की जो रिपोर्ट आ गई है, उसमें भी तो इशारा मिल गया है कि जो स्विस केसेस है वो भी खुल सकते हैं जरदारी साहब के खिलाफ। क्या कहेंगे भाई? जहाँ तक स्विस केसों के ताल्लुक है, तो एक केस में आप एक बंदे पे कितने बार मुकदमे चलाएंगे? 2 बार तो इससे पहले भी स्विस केस जरदारी साहब के मुकदमे चले हैं। अभी जिसका शौक हो वो बिल्कुल उसको चलाए। गिलानी साहब का अपना मर्जी है, ये इसका साथी बयान होगा, लेकिन पीपल्स पार्टी का जो फैसला है वो ये है कि हमने पीडीएम बनाने से पहले इस हुकूमत के साथ बहुत कोशिश किया कि हम ये लोग असेंबली में नहीं आना चाहते थे। हमारे दरख्वास्त पे सारे अपोजिशन असेंबली में आ गए। हमने उसको कहा हुकूमत को कि आप कदम बढ़ाए, हम आपके साथ है। कश्मीर पे हम गए, कोविड पे हम बैठ गए, लेकिन वो कहते हैं कि निकलना खुल्द से सुनते थे। हमने जो आदम का बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। जितने बार हम हुकूमत के पास अपोजिशन दिया है बातचीत करने के लिए, कानून साजी के लिए, हमें बेआबरू होकर कूचे से निकाला है। कभी एनआरओ का इल्जाम लगाया है, कभी कंटेनर का पेशकश किया है कि बातचीत की जरूरत नहीं, आप लोग बड़ी चौक जाके हमारे खिलाफ एहतजाज करें। ये इंतहाई गैर संजीदा हुकूमत है। एक बार उन्होंने फैसला किया, वज़ीर-ए-आज़म के दस्तखत ने, उन्होंने समरी पे दस्तखत किया कि हम इंडिया से ये चीजें मंगवाएंगे। सुबह कैबिनेट ने उसको मुस्तरद कर दिया। एक बार जनाब मुहतरम इमरान नियाज़ी ने स्पीकर को कहा कि अपोजिशन को मुज़ाकरात के लिए खत लिखी। दूसरे दिन मलाकन डिवीजन में जाके और तमाम अपोजिशन लीडरान के तरह तरह के इल्जाम लगाए और तरह तरह की बातें की। तो बात ये है कि इस तरह तो हम समझते हैं कि ये हुकूमत इस काबिल ही नहीं है कि इसके साथ कोई बात किया जाए। और गिलानी साहब ने क्या कुछ कहा है वो गिलानी साहब का बयान होगा, वो पीपल्स पार्टी का फैसला नहीं है। पीपल्स पार्टी 5 तारीख को अपना सीसी का मीटिंग कर रहे हैं और उसमें अपने फैसले करेंगे। ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना टाइम दिया। नाज़रीन, लेते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद हमारे दूसरे मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे। स्टे विद अस।
ویلکم بیک. ناظرین ہمیں جوائن کیے فون لائن پہ پشاور سے ہیں اینکر پرسن ہیں سینئر جرنلسٹ ہیں عقیل یوسفزئی صاحب. عقیل یوسفزئی صاحب آپ کو کے پی ٹائم میں خوش آمدید کہتی ہوں. بہت شکریہ بہت شکریہ. سر رمضان المبارک سے پہلے پی ڈی ایم کا جو سربراہی اجلاس ہے وہ متوقع ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں جو کل ایگزیکٹو کمیٹی جو ہے نون لیگ اس کی میٹنگ بھی ہوئی جس میں این پی اور پاکستان پیپلز پارٹی کو نہیں بلایا گیا لیکن پیپلز پارٹی نے یہ جو رمضان سے پہلے پی ڈی ایم کا جو ایک اجلاس ہے سربراہی اس میں جانے کا اندیا بھی دے دیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ شرکت کرے گی یا بیک فٹ پہ چلے جائیں گے؟ دیکھو جو پی ڈی ایم نے ایک مومنٹم بنائی تھی آپ کو بھی پتا ہے آپ کے ناظرین کو بھی پتا ہے کہ وہ تو عملاً دم توڑ چکی ہے. اگرچہ آج بھی بلاول زرداری صاحب نے خیرپور میں ایک پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ مریم نواز یا مسلم لیگ کے ساتھ ہمارا رابطہ بھی ہے ہمارے تعلقات بھی ہے اپس ڈاؤن کا سلسلہ چلتا رہتا ہے مگر حقیقت تو یہی ہے سب لوگوں کو پتہ بھی ہے کہ نہ صرف یہ کہ مسلم لیگ نون بلکہ جے یو آئی جس کے پاس اس وقت مولانا عبد الرحمان کی شکل میں پی ڈی ایم کی قیادت ہے ان کو بھی شدید قسم کے تحفظات لاحق ہے اور اس پر جو لوگ پی ڈی ایم کو سپورٹ بھی کر رہے تھے جو عام لوگ تھے جو سول سوسائٹی کے لوگ تھے جو میڈیا کے لوگ تھے جو پرو ڈیموکریسی لوگ تھے وہ لوگ بھی سینٹ کے الیکشن کے بعد جو خلابازیاں گائی ہے پیپلز پارٹی نے یا اے این پی نے ڈیموکریٹک فورسز ہو کر بھی وہ سب لوگ مایوسی کا شکار ہے. اور پھر آپ نے دیکھا بھی کہ عام لوگوں نے جو ساتھ اس لیے کہ عام لوگ بھی تنگ ہے حکومتی اقدامات سے بے روزگاری سے پاکستان کی خارجہ پالیسی سے جو کووڈ-19 کو جس طریقے سے ڈیل کیا جا رہا ہے اس کے طریقہ کار سے اور مہنگائی سے. سینٹ الیکشن سے پہلے کی جو صورتحال تھی یا جہاں پر اس کا سٹانس تھا یا سٹینڈ تھا اس تک پہنچ یوزول غیر معمولی اقدامات کرنے پڑیں گے تبھی جا کر پی ڈی ایم پیدا ہوگا ان کی مومنٹم کو ایک بوسٹ بھی ملے گا اور عوام ان پر اعتبار بھی. سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں پی ڈی ایم کی ان کے حسب منشا سب کچھ ہوگا اور یہ جو نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کے جو منشور ہے ان کے پلان کے مطابق یہ سب چلیں گے؟ میرے خیال میں گزشتہ ہفتہ 10 دنوں سے جو پی ڈی ایم کی دوسری پارٹیاں ہیں جس میں مسلم لیگ نون اور جے یو آئی کا ایک مین رول بھی ہے بنیادی کردار بھی ہے ان کے درمیان اس بات کا سنجیدگی سے ساتھ جائزہ لیا جا رہا ہے کہ اگر پاکستان پیپل پارٹی اور اے این پی ایک یا جو ایک جینون اینٹی اسٹیبلشمنٹ یا اینٹی گورنمنٹ ایجنڈا ہے اس پر نہیں آتے اور معذرت نہیں کرتے سینٹ الیکشن کے بعد یا اس کے دوران جو مس بہیو ہوا ہے تو اس کے بعد اس فارمولے کا بہت سنجیدگی کے ساتھ جائزہ لیا جا رہا ہے. شاید کہ آئین میں باقاعدہ اس کا اعلان بھی ہو کہ پیپل پارٹی اور اے این پی کے بغیر بھی تحریک چلائی جا سکتی ہے اور وہ تحریک چلائی جائے. تو میرے خیال میں یہ جو 5-6 دن ہے یہ بہت اہم اس حوالے سے ہے کہ آج یا کل یہ توقع کی جا رہی ہے کہ اے این پی اور پیپل پارٹی کو سینٹ الیکشن میں جو کچھ ہوا پی ڈی ایم کی دو بڑی جماعتوں کے مطابق اس خلاف ورزی کا اگر ان دو پارٹیوں نے ازالہ نہیں کیا خاص کر پیپل پارٹی نے اپنی لائن آف ڈائریکشن کو پی ڈی ایم کے منشور اور اس کے طریقہ کار کے مطابق نہیں ڈالا تو زیادہ امکان یہی ہے کہ پیپل پارٹی اور اے این پی کے بغیر بھی تحریک چلائی جائے گی اور پی ڈی ایم ایک نئی شکل میں سامنے آ جائے گی. اور آپ کو پتہ بھی ہے کہ دونوں پارٹیوں میں اتنی قوت ہے کہ اگر دو پارٹیاں اس میں شامل نہ بھی ہو تو یہ پارٹیاں عوامی سطح پر تحریک چلا سکتی ہیں. سر کہا جا رہا ہے کہ مولانا صاحب کی جو پی ڈی ایم میں واپسی وہ اس سے مشروط ہے کہ ان کو پنجاب اور وہ سندھ میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ چاہ رہے ہیں اور مولانا صاحب کے حوالے سے کہا بھی جاتا ہے کہ وہ مفادات کی سیاست کرتے ہیں. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیاست چند برس پہلے تک بالکل ترقی پر ہی منحصر تھی. مگر ایک بات تو ہے کہ مولانا صاحب جب وہ جوان تھے اور ضیاء الحق کی امریت تھی اس وقت بھی انہوں نے ولی خان اور بینظیر بھٹو اور نصرت بھٹو جیسے لیڈروں کی موجودگی میں ایم آر ڈی کی تحریک کی سربراہی ایک چیئرمین کے طور پر کر کے نہ صرف یہ کہ اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا تھا بلکہ آپ نے درمیان میں دیکھا بھی کہ جس طریقے سے
پی ڈی ایم اور اس سے پہلے انہوں نے سولو فلائٹ کے ذریعے حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کی اور اس میں بڑی حد تک کامیاب بھی ہو گئے. تو میرے خیال میں مولانا عبدالرحمان صاحب کی جو پارٹی ہے APA ہے تو خیبر پختونخوا میں، جنوبی پنجاب میں، سن میں اور بلوچستان میں، خاص کر بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ان کے پاس کی قوت ہے کہ وہ کسی بھی حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے بغیر کسی اور پارٹی کی موجودگی کی. اب جب ہم مولانا عبدالرحمان صاحب کے نئے اسٹانس کو دیکھتے ہیں وہ نہ صرف یہ کہ اپوزیشن کے سب سے بڑے لیڈر کے طور پر میدان میں موجود ہے بلکہ وہ تمام ٹیکٹکس کو اپنے تجربے کی بنیاد پر ڈیل بھی کر سکتے ہیں اور انڈرسٹینڈ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ کہنا کہ اگر پیپل پارٹی نہیں ہوگی یا ANP نہیں ہوگی یا TDM ٹوٹ جائے گی، تو ایک بات جو اپوزیشن یا TDM کے حق میں جاتی ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب میں سے یا خیبر پختونخوا میں سے اگر آپ مسلم لیگ نون آپ کے ساتھ ہو اور جے واری ہو، میرے خیال میں 3-4 صوبوں میں کسی نہ کسی حد تک PDM نے جو قوت دکھائی ہے یا جو کیپیسٹی دکھائی ہے ماضی میں مشترکہ جدوجہد یا جلوس اور ریلیوں کی شکل میں، تو یہ دو پارٹیاں اس قابل ہے کہ یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو ٹھیک ٹھاک ایک پیغام بھی دے دیں، یہ تحریک بھی چلائے. جہاں تک اس والے سوال کا تعلق ہے کہ مولانا عبدالرحمان کے ساتھ ڈیل کی جائے گی کہ وہ کسی کی جانب جائیں گی، اس لیے کیا دیکھا بھی کہ پیپل پارٹی نے جب سے خلابازیاں کرائی ہے سینٹ الیکشن کے بعد، اس کے بعد پیپل پارٹی کی عوامی اور انٹلیکچوئل لیول پر جو اس کی مقبولیت کی پاپولیرٹی اس میں بڑی کمی واقع ہو گئی ہے، کیونکہ لوگ اب حکومت کی بھی تنگ ہے اور اسٹیبلشمنٹ پر بھی لوگوں کے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں لوگوں کی جانب سے. تو میرے خیال میں اس وقت مولانا عبدالرحمان صاحب اور مریم نواز صاحبہ اپوزیشن کی مؤثر آوازیں ہیں اور عوام اور پولیٹیکل جو ورکر ہے جس میں پارٹی اور ANP جو ورکر بھی شامل ہے ان کی سپورٹ ان کو حاصل ہے. ٹھیک ہے سر، آخری سوال آپ سے پوچھوں گی، پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، آگے ہم بریک پہ جانے لگے. یہ جو PDM ہے اس میں جو پیپلز پارٹی ہے اس کو آپ کو خود بھی معلوم ہے کہ ایگزیکٹو کمیٹی کا جو اجلاس ہوا اس میں نہیں بلایا گیا، ابھی ہم نے اس پہ بات بھی کی ہے. تو کہا تو یہ جا رہا ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ حکومت کی ٹیم بھی بننے جا رہی ہے، کیونکہ یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی حکومت کے ساتھ جو ہم نے دیکھا ہے کہ یہ کہ جو قانون سازی ہے اس کے لیے وہ رضامند ہو گئے کہ وہ ان کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں تعاون کریں گے حکومت کے ساتھ. ہم اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھو میری اپنی ذاتی رائے میں ایک جنت کی حیثیت سے جو میں نے دیکھا ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو اور موومنٹس کو، مجھے لگ رہا ہے کہ پیپل پارٹی کی عزت میں، پیپل پارٹی کی شہرت میں، پیپل پارٹی کی ساتھ میں کریڈیبلٹی ہے. PDM کے بعد جو ایک اضافہ ہوا تھا اس کو شدید قسم کا خطرہ لاحق ہے. نہ صرف یہ کہ پاکستان کے عام لوگ، پاکستان کی انٹیلیجنسیا، پاکستان کا غیر جانبدار میڈیا، پاکستان کا سول سوسائٹی، یہ تمام لوگ پیپل پارٹی کے کردار کو، یہ جو مبینہ یا مشکوک کردار ہے جس کو آپ نے پرو اسٹیبلشمنٹ کہا یا ایک عام طور سے بھی نہیں رہے کہ شاید پیپل پارٹی کو چند رعایت چاہیے، شاید اکثر حکومتوں کی کمزوری ہے، شاید کیسز ہے جس کی وجہ سے پیپل پارٹی ٹھیک طریقے سے مزاحمت نہیں کر پا رہی. میرے خیال میں وہ تمام ایک کریڈیبلٹی کا ایک سلسلہ انہوں نے شروع کیا تھا یا بنانے کی کوشش کی تھی، وہ شدید خطرے سے دوچار ہے. اور اگر پیپل پارٹی نے آئندہ چند دنوں میں بالکل نہیں لیا کہ وہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دے رہی ہے یا وہ اپوزیشن یا PDM کا حصہ ہے، تو میرے خیال میں پیپل پارٹی بہت پیچھے چلے جائے گی، خاص کر سیاسی تحریک کے حوالے سے، خاص کر مزاحمتی اور پرو ڈیموکریٹک اس کا ایک جو خاص ایک شناخت ہے. تو میرے خیال میں پیپل پارٹی اپنے دور یا اپنے تاریخ کی ایک نازک ترین اور خطرناک ترین دور سے گزر رہی ہے. ٹھیک ہے عقیل یوسف رضا صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا. ناظرین اس وقت بریک کا ٹائم ہوا ہے، بریک کے بعد ہمیں دوسرے مہمان جوائن کریں گے. لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ فون لائن پہ ہے دفاعی تجزیہ کار سید نذیر صاحب، بریگیڈیئر سید نذیر صاحب. سر آپ کو KP ٹائم میں خوش آمدید کہتی ہوں. بہت شکریہ، سب ناظرین کو سلام. وعلیکم السلام.
سر، جس طرح سے 5 اگست 2019 میں انڈیا نے جو اقدام اٹھایا اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ انڈیا اور پاکستان کے تعلقات میں کشیدگی آئی، اور جو دونوں ممالک ہیں 1 مہینہ پہلے ملٹری آپریشنز کے ڈائریکٹرز جنہوں نے لائن آف کنٹرول جو ہے اس پہ جنگ بندی کا بھی اعلان کیا، پھر ECC کی طرف سے انڈیا کے ساتھ محدود پیمانے پہ تجارت جو ہے شروع کرنے کا فیصلہ آیا، پھر یہ فیصلہ واپس لیا گیا۔ آپ کیا سمجھے پس پردہ چل کیا رہا ہے اور کس کی ایما پہ ہو رہا ہے یہ سب؟ جی بہت شکریہ۔ جہاں تک خطے کے صورتحال کا تعلق ہے تو ظاہر ہے کہ اگر بین الاقوامی کی قوتیں ہوتی ہے تو خطے کے حالات کو دیکھتے ہیں اور اس کے مطابق بعض اوقات وہ اپنے اسٹریٹجک انٹرسٹ کے لیے دو نیبرز کے درمیان چپکلش کو یا جو سفارتی تعلقات یا اس کے علاوہ جو ان کے ایشوز ہوتے ہیں اس میں بھی بعض اوقات وہ بڑھوتری لاتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ بھی ہوتی ہے کہ اقتصاد کے لحاظ سے دیکھا جائے تو چائنا جیسے ملک یا باقی جو اس علاقے میں انٹرسٹ ہے تو وہ پیس چاہتے ہیں، لیکن البتہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو حالات ہیں اور یہ تو شروع دن سے جب سے دونوں ملک کو آزاد ہوئی ہے، کشمیر کا مسئلہ، سرکریک کا مسئلہ، اس کے علاوہ باقی فشریز اور جوناگڑھ اور دکن اور بہت سارے مسائل تھے، لیکن دونوں آج رائیول ہے اور بہت جنگ بھی دونوں نے لڑی ہے۔ لیکن فی الحال جو تناؤ تھا وہ تناؤ اس لیے تھا جس کا آپ نے ذکر کیا کہ 5 اگست کا ان کا جو فیصلہ تھا کہ کشمیر کو انٹیگریٹ کیا تھا، تو انڈین کی جو اسٹیٹک پالیسی تھی وہ تو کشمیر کے مسئلے پر اسٹیٹس کو چاہتے تھے، اور پاکستان ہمیشہ جب بھی اس قسم کے حالات ہوتے تھے تو اس کو بین الاقوامی سطح پر اجاگر کرتے تھے۔ لیکن اس دفعہ مودی حکومت نے پرویکٹیو ایکشن دیا اور 35 ہے اور 370 پر پروگیٹ کر کے اس کو انڈین یونین کا حصہ بنا دیا، اور اس کے علاوہ کشمیریوں پر لاک ڈاؤن اور پھر انکمیونیکیٹڈ رہنا اور سوشلی ان کو تنگ کرنا، اس کے علاوہ ہیومن رائٹس وائلیشن، ایٹراسٹیز، ایتنک کلینزنگ، اور پھر وہاں پر پنڈتوں کو اس کے RSS کو بچانا، یہ سب کچھ اقوام متحدہ کے قراردادوں کے خلاف ہے۔ لیکن جو بڑی قوت ہے وہ اپنی مارکیٹ کو دیکھتے ہیں، اپنے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں، اس پر کچھ خاموش ہے۔ حالانکہ پریس میں بہت کچھ اس کے بارے میں کہا گیا۔ پھر دونوں ملکوں کے درمیان اور اسپیشلی چائنا کے ساتھ ان کا جو تنازع بڑا اور ڈوکلام میں بھی تھا، اس کے علاوہ کشمیر میں بھی آیا، لداخ میں آیا، اور تو وہ گلوان ویلی میں، تو ظاہر ہے وہاں پر بھی انڈیا پر دباؤ پڑا۔ اور دوسرے طرف کو بین الاقوامی طور پر پریس کافی وہ چل رہا تھا، ہیومن رائٹس کے جو واچ تھے وہ بھی انڈیا کے جو حالات تھے، اور پھر انٹرنلی انہوں نے بہت سارے محاذ کھولے ہوئے تھے۔ سٹیزن امینڈمنٹ بل تھا، اس کے علاوہ سکھوں کے ساتھ، اور اس کے علاوہ فارمر جو ان کے ہیں ان کے ساتھ جو ان کا مسئلہ چل رہا تھا، جو 1 لاکھ سے زیادہ ٹکروں نے مارچ کیا، پھر ریڈ قلعے پر جو زعفران جھنڈا لہرایا گیا، اس کے علاوہ جو وہاں پر دلت ہے یا جو مائنارٹیز ہے وہ بھی بری حالت میں، تو اس کے ساتھ بنگلہ دیش اور سکم، بھوٹان، ان کے ساتھ بھی، ان کے نیپال کے ساتھ مسائل، تو انڈیا نے بہت سارے فرنٹ کھولے ہوئے تھے اور مودی حکومت دباؤ میں تھا۔ اب پاکستان کے ساتھ جو ڈس انگیجمنٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے یہ ایک زیرو سم گیم تو تھا کیونکہ اس سے کچھ حاصل نہیں ہونا تھا، لیکن انڈیا پر دباؤ کم ہو گیا۔ اور دوسری بات کہ انہوں نے جو وہاں پر فوجیں ڈپلائی کی ہے، وہ فوجیں جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اب فارغ ہو گئی تو اب کشمیریوں پر زیادہ مظالم ڈالیں گے، زیادہ ان پر تنگ کریں گے، زیادہ ان پر جو کرفیو ہے، لاک ڈاؤن ہے، اس کو سخت کریں گے، ہیومن رائٹ وائلیشن ہوں گے۔ پھر تیسری بات یہ کہ پاکستان کی اسٹیٹک پالیسی تھی کہ ہم کمپریہنسو یا کمپوزٹ ڈائیلاگ یا ٹریکٹر میں نہیں جائیں گے جب تک کہ ان 2 چیزوں کو، کشمیر کی جو پرانی حالت ہے اقوام متحدہ قرارداد کے مطابق، اس کو ریسٹور نہیں کرتے۔ وہ تو نہیں ہوا۔ البتہ تجارت کی بات ہونے لگی، تجارت پر یہاں ایک سوال اٹھتا ہے سید نذیر صاحب، ایک طرف پر خون بہتا ہے اور دوسری طرف پر تجارت ہو، یہ دونوں نہیں چلتی۔ جس طرح مودی کہتا ہے کہ ایک طرف پر خون بہتا ہے اور دوسرے طرف پاکستان کی طرف پانی جائے، تو یہ تو تقریباً پاکستان اور ان کا یہ ایک ہی وہ ہے۔ اب ان کو تجارت جو ہے وہ بھی ان کے فیور میں جاتا ہے، ظاہر ہے کہ آپ چیزیں لیں گے، آپ کے چینی لے رہے یا کاٹن لے رہے، کاٹن کے لیے ہمارا پاکستان بہترین کاٹن
प्रोडक्शन वहाँ पर होता है और वहाँ से ले सकते हैं। चीनी भी बैनुल-अक़वामी मार्केट से ले सकते हैं। दूसरा हमें लेकिन वहाँ तो सस्ती है ना, तो हमें खुद पैदा करना चाहिए, खुद कफील होना चाहिए, नहीं कि हम किसी के मतलब है कि हमारा फ्रूट बास्केट इन चीजों से खाली हो। तो मैं कहता हूँ कि अभी जो हालात चल रहे हैं, ठीक है, एक डिसएंगेजमेंट हुआ है, लेकिन ये डी एस्केलेशन नहीं है। ये कश्मीरियों के लिए इसमें कुछ रिलीफ नजर नहीं आता। या इंडिया के जो बाकी स्ट्रेटेजिक मकासद है, सीपेक के लिहाज से, या अफगानिस्तान के अमन के लिहाज से, या पाकिस्तान के अदरवाइज डिप्लोमेटिक अप्रोच के लिहाज से, या जो FATF को वो इस्तेमाल कर रहा है हमारे खिलाफ, इसके अलावा तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो कि इंडिया अभी तक उस पर उन्होंने कोई नरमी या कोई किस्म का रिप्रोचमेंट नहीं दिखाई है। ठीक है सर, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है। आपसे ये सवाल करूंगी, ये इंडिया और पाकिस्तान का जब भी कोई मामला होता है तो तीसरे फरीक को आना पड़ता है, और ये किरदार हमने देखा है कि अमेरिका ने बखूबी निभाया है। तो आप क्या समझ रहे हैं कि अब भी किरदार जो है अमेरिका ने अदा किया है या बैक पे है? देखो, अमेरिका तो जाहिर है कि बड़ा मुल्क है, और सब बड़ा मुल्क जो होता है वो बैनुल-अक़वामी ताकत होती है, उसका सब नेबर्स होते हैं। वो तो जाहिर है कि इंडिया के पलड़े में अपना वजन उन्होंने डाला हुआ है, और उसको चाइना के खिलाफ एक बुलवर्क के तौर पर, और फिर ये जो सीपेक है उसके बीच अमेरिका खिलाफ है, और जाहिर है कि इंडिया भी खिलाफ है, तो ये इनके कॉमन इंटरेस्ट है। तीसरी बात ये है कि पाकिस्तान जो कुछ अफगानिस्तान में कर रहा है, फैसिलिटेट कर रहा है अमन को, जबकि इंडिया एक गेम स्पॉइलर का किरदार अदा कर रहा है, वो भी अमेरिका को पता है। लेकिन उसके बावजूद अमेरिका के जो मायदे हो रहे थे, वो न्यूक्लियर का था, या इसके अलावा उन्होंने जो अभी इंटरऑपरेबिलिटी का वो बिका कर दिया है, या इसके अलावा बाकी जो उनके साथ ट्रेड और जो बाकी फोरम्स होते हैं उनके साथ जो कॉपरेशन है, वो उनके स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात है और पाकिस्तान के साथ वर्किंग रिलेशनशिप है। तो वो बैलेंस वो इस तरीके से नहीं रखते। हाँ, वक्त पाकिस्तान को न इतना पुश कर रहे हैं कि वो बिल्कुल चाइना के गोद में चला जाए या रशिया के, और न इतना फुल फिक्र है कि बिल्कुल उससे जुदा कर ले। हाँ, इसमें पाकिस्तान ने अपने तौर पर अपने पत्ते किस तरीके से डिप्लोमेटिक सतह पर, पॉलिटिकल सतह पर, स्ट्रेटेजिक लेवल पर किस तरह खेलने हैं और किस तरीके से अपने इंटरेस्ट को बचाना है, इन्हीं हालात में अपने लिए रास्ता तलाश करना है। क्योंकि जो मुल्की मफाद होता है वो सबसे सुप्रीम होता है, और उसके लिए जितने भी आपके स्टेक होल्डर्स होते हैं, डिसीजन मेकर अथॉरिटीज होती है, उनका ये फर्ज होता है। तो हमें कहते हैं कि कश्मीर के बारे में एक कंसिस्टेंट पॉलिसी हमारी होनी चाहिए। ये आगे पीछे जाना, इससे कुछ वो हासिल नहीं होगा, और इंडिया तो यही चाहते हैं कि वो एक स्टेप आगे ले, 2 स्टेप पीछे चले जाएं, क्योंकि हमने कम्प्रिहेंसिव में भी देखा, कंपोजिट में भी देखा, ट्रैक 2 में भी देखा, मतलब है कि पहले कोई उसका फायदा नहीं हुआ है, तो अब के हालात में बड़ा मुश्किल नजर आता है। अलबत्ता अमेरिका पूरे खत्ते पर उनका जो एशियन सेंचुरी है, और फिर जो साउथ चाइना सी है, और इसके अलावा ट्रेड वॉर है, कोल्ड वॉर है चाइना के साथ, तो जाहिर है कि वो इंडिया का पीठ भी ठोंक रहा है, और उसको एक बड़ा बुलवर्क चाइना के खिलाफ बनाना भी चाहते हैं, और इंडिया उसके लिए और किसी हद तक तैयार भी है। तो जाहिर है कि इसमें पाकिस्तान की हैसियत फिर थोड़ी सी सेकेंडरी हो जाती है। लेकिन पाकिस्तान के रास्ते भी स्ट्रेटेजिकली बड़ा इम्पोर्टेंट है, चाइना है, रशिया है, सेंट्रल एशिया है। मैं ये एक आखिरी बात करूंगा कि पाकिस्तान को अभी ये इंडो पाक हाइफनेशन से निकलना चाहिए, और इनको सेंट्रल एशिया के साथ खुद को छोड़ना चाहिए। ठीक है सैयद नज़ीर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम दिया। नाज़रीन, ब्रिगेडियर सैयद नज़ीर साहब हमारे साथ थे, आपने उनकी बातें सुनी। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।